आदाब। ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं शबाना रहमान। पाकिस्तान की कौमी असम्बली में वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की तकदीर का फैसला करने के लिए कार्रवाई जारी है। हाफिज मोहम्मद सईद के लड़के हाफिज तलहा सईद और लश्कर तैयबा के सरबराह को गैर कानूनी सरगर्मियों की रोकथाम के कानून यानी UAPA के तहत दहशतगर्द करार दिया गया है। 18 बरस की उम्र से ज्यादा के तमाम अफराद कोविड से बचाव का एहतियाती टीका लगवाने के अहल हैं। मरकज ने कोविड के ज्यादा मामलात वाली 5 रियासतों पर जोर देकर कहा है कि वो कोविड इन्फेक्शन को फैलने की निगरानी जारी रखें। सदर जमहूरिया रामनाथ कोविंद ने गुजरात में सालिसी और मालूमाती टेक्नोलॉजी से मुताल्लिक कौमी कॉन्फ्रेंस का इफ्तिताह किया है। भारतीय बैडमिंटन खिलाड़ी PV सिंधु और किदाम्बी श्रीकांत कोरियन ओपन बैडमिंटन चैंपियनशिप के फाइनल में नहीं पहुंच सके और IPL क्रिकेट में आज नवी मुंबई में दोपहर 3:30 बजे चेन्नई सुपर किंग्स और सनराइजर्स हैदराबाद के दरमियान मुकाबला होगा, जबकि मुंबई इंडियंस का मुकाबला रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर से शाम 7:30 बजे पुणे में होगा। अब खबरें तफसील से। पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान आज कौमी असम्बली में अदम एतमाद की तहरीक का सामना कर रहे हैं। स्पीकर असद कैसर की सदारत में हिंदुस्तानी वक्त के मुताबिक दिन में 11 बजे कौमी असम्बली की कार्रवाई शुरू हुई। कौमी असम्बली ने शोरगुल की वजह से ऐवान की कार्रवाई हिंदुस्तानी वक्त के मुताबिक दिन में 1 बजे तक मुलतवी कर दी। उस वक्त अपोजिशन की स्पीकर के साथ मीटिंग जारी है, जिसके बायस ऐवान की कार्रवाई अभी दोबारा शुरू नहीं हो सकी है। गुज़िश्ता इतवार को नायब स्पीकर कासिम सूरी ने अदम एतमाद की तहरीक को गैर आईनी करार देकर मुस्तरद कर दिया था, जिसे हिज़्ब इख्तिलाफ ने सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया था। अदालत आलिया ने इसे मुस्तरद किए जाने को गैर आईनी करार दे दिया। अदालत आलिया ने यह भी हुक्म दिया कि अदम एतमाद की तहरीक पर आज हर हाल में वोटिंग होनी चाहिए। इसी दौरान अमरीका ने एक बार फिर इमरान खान के इस इल्जाम को रद्द कर दिया कि अमरीका अदम एतमाद की तहरीक के जरिए उनकी सरकार गिराने में मुलव्विस है। महकमा खारजा की नायब तर्जुमान जलीना पोर्टर ने कहा है कि इन इल्जामात में जर्रा बराबर भी सदाकत नहीं है। उन्होंने ये भी कहा कि अमरीकी सरकार पाकिस्तान में आईनी अमल और गैर कानून की बालादस्ती की हिमायत करती है। दहशतगर्दी तंजीम लश्कर तैयबा के एक सरगना हाफिज तलहा सईद को गैर कानूनी सरगर्मियों की रोकथाम से मुताल्लिक 1967 के कानून के तहत दहशतगर्द करार दिया गया है। हाफिज तलहा सईद हाफिज मोहम्मद सईद का बेटा और लश्कर तैयबा के उलमा ग्रुप का सरबराह है। वजारत दाखिला ने एक नोटिफिकेशन में बताया है कि हाफिज तलहा भर्ती करने, चंदा जमा करने और लश्कर तैयबा की जानिब से भारत और अफगानिस्तान में भारत के मफादात पर हमलों की मंसूबा साजी और हमले करने में सरगर्मी से मुलव्विस रहा है। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा है कि जल जीवन मिशन से मुल्क की तरक्की को एक नई कुव्वत मिल रही है। एक ट्वीट में उन्होंने ये भी कहा है कि पिछले 3 सालों से कम की मुद्दत में करोड़ों घरों में पानी पहुंच चुका है, जो अवामी ख्वाहिशात और अवामी शिरकत की एक अजीम मिसाल है। सरकार ने कहा है कि 17 लाख से ज्यादा स्कूलों और आंगनबाड़ी केंद्र में पीने के पानी की सहूलत फराहम की जा चुकी है और जल जीवन मिशन के आगाज के बाद से 9 करोड़ 40 लाख से ज्यादा घरों में नल के पानी का कनेक्शन फराहम किया जा चुका है। सरकार ने प्राइवेट टीकाकारी मराकज पर कल से 18 साल से ज्यादा उम्र के अफराद के लिए कोविड से बचाव का एहतियाती टीका दस्तयाब कराने का फैसला किया है। मरकजी वजारत सेहत ने कहा है कि 18 साल से ज्यादा उम्र के वो सभी अफराद ये एहतियाती टीका लगवा सकेंगे जिनके दूसरे टीके के बाद 9 महीने की मुद्दत गुजर चुकी है। वजारत ने बताया है कि मुल्क में 15 साल से ज्यादा उम्र के तकरीबन 96% अफराद को कोविड-19 से बचाव का पहला टीका लगाया जा चुका है, जबकि 15 साल से ज्यादा उम्र के लगभग 83% लोगों ने दोनों टीके लगवा लिए हैं। इधर हिफ्ज़ान सेहत कारकुनों, पेश रहने वाले अहलकारों और 60 साल से ज्यादा उम्र के अफराद को 2 करोड़ 40 लाख से ज्यादा एहतियाती टीके लगाए जा चुके हैं। वजारत ने बताया है कि 12 से 14 साल तक की उम्र के 45% बच्चों को पहला टीका लगा दिया गया है। सरकारी टीकाकारी के मराकज के जरिए मुफ्त टीकाकारी का जारी प्रोग्राम चलता रहेगा, जिसमें अहल आबादी को पहला
اور دوسرا ٹیکہ اور اس کے ساتھ ساتھ حفظان صحت کے کارکنوں، پیش رہنے والے کارکنوں اور 60 سال سے زیادہ عمر کے افراد کو احتیاطی ٹیکہ لگانے کا سلسلہ جاری ہے۔ ٹیکہ کاری کی ملک گیر مہم کے تحت اب تک 185 کروڑ 55 لاکھ سے زیادہ کووڈ کے ٹیکے لگائے جا چکے ہیں۔ مرکزی وزارت صحت نے بتایا ہے کہ کل 14,79,000 سے زیادہ کووڈ کے ٹیکے لگائے گئے۔ یہ خبریں آل انڈیا ریڈیو سے نشر کی جا رہی ہیں۔ صدر جمہوریہ رام ناتھ کووند نے مقدمہ بازی سے پہلے اور مقدمہ بازی کے بعد سائنسی تربیت اور دیگر اقدامات کی ضرورت پر زور دیا ہے تاکہ ثالثی کو بڑے پیمانے پر قبول کیا جا سکے۔ انہوں نے یہ بات آج نرمدا ضلع کے کیوڑیا میں ثالثی اور اطلاعاتی ٹیکنالوجی کے موضوع پر قومی کانفرنس کی افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہی۔ اس کانفرنس کا اہتمام گجرات ہائی کورٹ نے کیا ہے۔ جناب رام ناتھ کووند نے کہا کہ اطلاعات اور ٹیکنالوجی نے عدلیہ میں مشکل وبائی حالات میں فیصلہ کن کردار ادا کیا ہے۔ اس موقع پر اظہار خیال کرتے ہوئے بھارت کے چیف جسٹس این وی رمنا نے تنازعوں کو ثالثی کے ذریعے حل کرنے کی ضرورت پر زور دیا۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں پرامن اور غیر جانبدارانہ ماحول میں جھگڑوں کو حل کرنے کے لیے دور اندیشی سے کام لینا چاہیے۔ نائب صدر جمہوریہ ایم وینکیا نائیڈو نے سنگیت ناٹک اکیڈمی فیلوشپ اور سنگیت ناٹک ایوارڈ برائے سال 2018 نیز للت کلا اکیڈمی کے قومی ایوارڈز آج نئی دلی میں منعقدہ ایک خصوصی تقریب میں سرکردہ کلاکاروں کو تفویض کیے۔ سنگیت ناٹک اکیڈمی فیلوشپ 4 کلاکاروں کو دی گئی جبکہ دیگر 40 کلاکاروں کو سنگیت ناٹک اکیڈمی ایوارڈ سے نوازا گیا۔ جموں کشمیر میں آج صبح اننت ناگ ضلع کے سرہامہ گاؤں میں سیکورٹی فورسز اور دہشت گردوں کے درمیان ایک جھڑپ میں سیکورٹی فورسز نے لشکر طیبہ کے دہشت گرد تنظیم کے ایک مقامی دہشت گرد کو ہلاک کر دیا۔ ہلاک ہونے والے دہشت گرد کی شناخت کی جا رہی ہے۔ لداخ میں سیاسی صورتحال کے مد نظر لداخ کی خود مختار پہاڑی ترقیاتی کونسل کارگل کے چیف ایگزیکٹو آفیسر سنتوش سکھدیو نے آج ہونے والی جنرل کونسل کی میٹنگ کو معطل کر دیا ہے۔ سی ای او کے ایک حکم نامے کے مطابق بھارتی جنتا پارٹی کے 6 کونسلروں اور انڈین نیشنل کانگریس کے 6 کونسلروں نے فیروز احمد خان کی زیر قیادت جموں کشمیر نیشنل کانفرنس کے LAHDC کرگل کے موجودہ بندوبست سے اپنی حمایت واپس لے لی ہے۔ امرناتھ یاترا کے لیے اندراج توقع ہے کہ اس سال 11 اپریل سے شروع ہوگا۔ اندراج ملک بھر میں جموں کشمیر بینک، پنجاب نیشنل بینک، یس بینک کی 446 برانچوں اور SBI کی 100 برانچوں میں شروع ہوگا۔ بھارتی بیڈمنٹن کھلاڑی پی وی سندھو اور کدامبی سری کانت کا کوریائی اوپن بیڈمنٹن چیمپئن شپ میں آج اس وقت سفر ختم ہو گیا جب وہ فائنل میں نہ پہنچ سکے۔ آج سونچیان میں پالما اسٹیڈیم میں کھیلے گئے خواتین کے سنگلز کے سیمی فائنل میں سندھو جنوبی کوریا کی این سیونگ سے 21-14، 21-17 سے جبکہ سری کانت مردوں کے سنگلز کے سیمی فائنل میں انڈونیشیا کے جوناتھن کرسٹی سے 21-19، 21-16 سے ہار گئے۔ آج IPL کرکٹ ٹورنامنٹ میں 2 میچ کھیلے جائیں گے۔ نوی ممبئی میں تیسرے پہر DY پاٹل اسٹیڈیم میں 3:30 بجے چنئی سپر کنگز سن رائزرز حیدرآباد کے ساتھ کھیلے گا۔ دوسرا میچ شام 7:30 بجے پونے میں ممبئی انڈینز رائل چیلنجرز بنگلور کے ساتھ کھیلے گا۔ بھونیشور میں FIH خواتین ہاکی پرو لیگ میں بھارت نے موجودہ عالمی اور اولمپک چیمپئن نیدرلینڈز کو 1 کے مقابلے 2 گول سے ہرا دیا، جو پچھلے 10 سال سے زیادہ عرصے میں نیدرلینڈز پر بھارت کی پہلی جیت ہے۔ دونوں ٹیموں کے درمیان آج دوسرا میچ کھیلا جائے گا۔ آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر۔ پاکستان کی قومی اسمبلی میں وزیر اعظم عمران خان کی تقریر کا فیصلہ کرنے کے لیے کارروائی جاری ہے۔ حافظ محمد سعید کے لڑکے حافظ طلحہ سعید اور لشکر طیبہ کے سربراہ کو غیر قانونی سرگرمیوں کی روک تھام کے قانون یعنی UAPA کے تحت دہشت گرد قرار دیا گیا ہے۔ 18 برس کی عمر سے زیادہ کے تمام افراد کووڈ-19 سے بچاؤ کا